جی یہ कोर्ट रूम में घुसने और डिग्गियों में छुपने वाले काम हमारे नहीं हैं। मैंने तो पहले भी बताया कि ये तरीके और ये रास्ते हमें नहीं आते हैं। अगर वो मेरा नाम लेती तो मैं भी फिर FIA जाके बैठती, क्योंकि मैंने तो कोर्ट में सबके सामने जज का शुक्रिया अदा किया था, जो मेरा फ़र्ज़ था मैंने समझा अपना, क्योंकि इद्दत जैसा जो गलीज़ केस था वो हर औरत की ज़ात किरदार और इज़्ज़त पे हमला था। तो मुझे लगा कि चाहे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप किस पार्टी से हों, अगर आप शर्म हया गैरत वाले हैं तो आपको उसको कंडेम ही करना चाहिए था, बजाय इसके कि आप उसको खड़े होकर सपोर्ट करें। और 2-3 शादियों वालों को तो वैसे ही कंडेम करना चाहिए, क्या पता अगली का मूड खराब हो जाए उनको, तो कल को उनके आगे ना आ जाए। तो ये ऐसे केस नहीं है जिन पे आप कहें कि जी मतलब घुस गई। मुझे तो हैरानगी उन लोगों पे जिन्होंने इनको पंजाब पे मुसल्लत किया कि क्या मतलब निकली हीरोइन और घुस गई। भाई मतलब क्या ये मोहल्ले की कमेटी वाली आंटियाँ अपने पंजाब पे मुसल्लत कर दी, हम जान बख्शें पंजाब की। मैम ये भी बताइएगा, उन्होंने ना आपको और आपकी बहन को स्पेशली टारगेट किया, उन्होंने कहा ये आ जाती हैं जी, मुझे भी तो वो भी तो आ जाती है ना, कभी ऐसा मुझे भी इंसाफ मिले तो मैं भी जाऊं अदालत में, जैसे मजोका साहब की अदालत में आप गई हैं, शुक्रिया अदा करूँ जी। मेरी तो पेशी थी ना जी, मैं तो अपनी पेशी के लिए गई हुई थी, मुझे पता चला ये वो इधर जब वाले जा तो मैंने उनका शुक्रिया अदा किया। मतलब वो उनको झूठ बोलने की, वो इतना पक्का मुंह बना के झूठ बोलती हैं, उनको शर्म भी नहीं आती। अच्छा होता अगर वो नाम लेती तो फिर मैं जज साहब से भी कहती कि वो भी ज़रा इन पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करें, फिर मैं भी FIA जाती। जब आपको पता नहीं कोई बात तो आप कैसे खड़ी होकर उस पर रोना पिटना डाल सकती हैं। मैंने तो कोर्ट रूम में मेरी पेशी थी, अपनी पेशी पे गई थी, वहाँ उनका शुक्रिया अदा किया था। और दूसरा वो पीछे तो बेचारियों को कोई काम जो करने को नहीं है, तो या तो सारा दिन उन्होंने बैठ के वीडियोस बनवानी होती हैं, लोगों के खिलाफ बक करनी होती है। उनकी मैं अपनी वीडियोस देख रही थी, वो चढ़ा के बाजू जा रही थी और मार रही थी, जो भी आगे आ रहा था थप्पड़ सही फाड़े थे पुलिस वालों को या वार्डन्स को। तो मैं चाहूँगी अता तारड़ साहब इस पे भी ज़रा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। मैं देखना चाहूँगी कि उनकी अपनी पार्टी की ख़वातीन के लिए और दूसरी पार्टी की तो ख़वातीन के लिए तहज़ीब तरबियत उन सब का क्राइटेरिया सेम ही है, या उनकी अपनी पार्टी की ख़वातीन को माफ़ी है। अगर मैंने ऐसे किसी पुलिस वाले को मारा होता तो मेरे पे 14 पर्चे और थे दहशतगर्दी के। तो वो बीबी को इतनी सहूलत है कि वो मार रही थी। और मैं उनका एक और इंटरव्यू भी सुन रही थी, अगर हमारे लीडर को कुछ कहा तो हम तुम लोगों की ईंट से ईंट बजा देंगे। हमारे भी बोलने भी हम पे दहशतगर्दियों के पर्चे हैं जो आप पे नहीं हुए, क्योंकि हमारे लीडर ने ऐसे काम किए नहीं है। मैम ये भी बताइएगा, उन जो वीडियो वायरल हुई थी, उनकी लीक हुई थी वीडियो, उसका भी उन्होंने जिम्मेदार आप लोगों को ठहरा दिया? नहीं, वो एक तो ये ऐसी घटिया सी चीज़ें हैं, इसमें हम किसी की पार्टी किसी औरत के लिए भी उसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते। हमारे साथ हो तो भी गलत है, उनके साथ हो तो भी गलत है। मैंने तो भाई मेरे पास तो अभी तक मोबाइल ही नहीं है, तो मैंने कहाँ से कुछ किया है। बहरहाल उनको शौक हो गया अपने हर चीज़ का ब्लेम मेरे सर पर डालने का। मुझे तो आगे का खतरा, पता नहीं किस चीज़ का और ब्लेम मेरे सर पर ही डाल दें। मैम 18 जुलाई तक तो आप महफूज हैं, क्योंकि अदालत ने कहा था कि आपके ऊपर कोई FIR नहीं करवा सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। उसके बाद फिर आप क्या लाहौर जाएंगी? क्योंकि हालात यही लग रहे हैं कि आपके ऊपर अब नए केस। देखिए अभी जैसे इस बच्ची को भी पकड़ा हुआ है अरूबा को, मैं उसको देख के हैरान हो गई हूँ कि अभी आप लोगों की घरों की इज्जतें इतनी सस्ती हो गई हैं कि आप उनकी माएँ बहनें बेटियाँ उठा लें कि जी सोशल मीडिया यूज़ कर रही थी। अंदर एलिगेशन बता रहे थे कि जी व्हाट्सएप ग्रुप के मेंबर थे, एक छोटा बच्चा पकड़ा हुआ है, लड़का छोटी सी उम्र का लड़का है, और एलिगेशन सुनने के अभी व्हाट्सएप यूज़ करना भी गुनाह हो गया इस मुल्क में। कोई सोशल मीडिया का पेज की एडमिन थी तो उसको उठा के लेके आ गए हैं। मतलब शर्म कर जाएं, आपने कितना और जलील होना है, तो थोड़ी बहुत इज्जत रहने दें। कब होता था हमारे मुल्क में ये कि लोगों की माएँ बहनें बेटियां इतनी सस्ती हो गई थी कि हर दूसरे दिन कोर्ट में पेश होती थी और 30 दिन के रिमांड मांगे जाते थे, दहशतगर्दियों के पर्चे हो जाते थे। खुद थोड़ा खौफे खुदा करें। मुझे तो इनके घर वालों पे हैरत है, आपके घर की खवातीन आपको नहीं कहती हैं आप लोग क्या कर रहे हैं? मैम असद कैसर साहब बड़े कॉन्फिडेंट हैं, वो कहते हैं दिसंबर में खान साहब की हुकूमत होगी, इमरान खान जो है वज़ीर आज़म होंगे। क्या कोई बातचीत चल रही है, क्या कहेंगे आप? देखिए बातचीत की ज़रूरत नहीं है। मैं तो उन लोगों के लिए कहना चाहूँगी, वो अंधे हैं जिनको आवाम की मोहब्बत नज़र नहीं आती खान के लिए। आप लोग खुद ज़हनी माजूर हैं, जो आप लोगों की जो मर्ज़ी है उसको समझ नहीं पा रहे, तो आपकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है। आप बदतमीज़ हैं अगर आपको लोगों की राय का एहतराम नहीं है तो। मतलब आप इतनी आवाम को अपने अशारों पर नहीं नचा सकते, आपको समझनी पड़ेगी ये बात। ज़बरदस्ती से कुछ नहीं होगा। अगर लोग अपनी मर्ज़ी से अपना लीडर चुनना चाहते हैं तो उनको हक़ है इसका ना, ये गैर कानूनी नहीं है। आप कैसे उन पर कितने पर्चे कर लेंगे और फिर क्या होगा? आना उसी नहीं है। मैडम ये बताइएगा कि हम आपको नेशनल असेंबली में देख रहे हैं या सूबाई असेंबली में देख रहे हैं? देखिए जहाँ भी देखेंगे मुझे आप अच्छा खासा शोर मचाते ही देखेंगे। आप बेफिक्र रहिए। सनम ये बताइए कि मुसद्दिक मलिक ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने कहा है आए बात करें, कभी कहते हैं कि हम PTI पे पाबंदी लगाएंगे, कभी कहते हैं आए बात करते हैं। जी हमारी खवातीन छोड़े ना, हमारी खवातीन को छोड़े। आप बात करने के लिए तमीज़ तो पहले दिखाए ना। डॉक्टर यास्मीन राशिद को पकड़ा हुआ है, शी इज़ 74 ईयर्स ओल्ड, एक कैंसर सर्वाइवर हैं, 14 महीने से ज़्यादा रिमांड पे हैं। वो औरत है जो पाकिस्तान में कहीं कोई आफत आई है सबसे पहले इमदाद लेकर पहुंची है। आलिया हमजा को देखें, 3 बेटियां उसकी, अभी तक जेल में है। एक बेटी उसका वेट कर करके बाहर चली गई है, दूसरी कहती है मैंने भी यहाँ नहीं रहना, बाहर जाना है। अब क्या चाहते हैं सबके बच्चों हमें ये पाकिस्तान छोड़ के चले जाएं?
اس ملک میں کوئی بھی نہ رہے. آپ ایسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں. آپ نے کیا کیا نہیں کیا خواتین کے ساتھ. وہاں جیل میں ایک عورت تھی جس کی 3 سال کی بچی تھی, اس کو پکڑ کے لے کر آئے ہوئے تھے. اس کی 11 سال کی بچی اس کی 3 سال کی بچی کو سنبھالتی تھی. روہینہ خان اس کا نام تھا. ختیجہ شاہ کی بچی 5 سال کی تھی. میرے 2 بچے ہیں. طیبہ کو انہوں نے کیسے بالوں سے کھینچا. عائشہ بھٹا کو رات کو اس کے گھر سے اس کے بھائیوں کو سامنے کھینچ کر لے کر آئے. فائزہ کو انہوں نے اتنا مارا لبرٹی میں کہ میں دیکھ کے شاک رہ گئی. میں سوچ نہیں سکتی تھی کہ کبھی میل پولیس اس طرح خواتین کو مار سکتی ہے. فہمیدہ بیگم تھی جیل میں, ان کے ساتھ ان کا بیٹا بھی 10 مہینے جیل میں رکھا ہے انہوں نے. مطلب سمیہ اسد تھی, ان کی ایک بیٹی کا رشتہ ٹوٹا, دوسری بیٹی کا رشتہ انہوں نے اس ڈر سے ڈیٹ فکس کر دی کہ پتہ نہیں مجھے ضمانت ملتی نہ ملتی, تمہارا بھی رشتہ نہ ٹوٹ جائے. مطلب ایسے ایسے حالات اپنے عورتوں کے ساتھ کیے ہیں. کسی کو کچھ سکھانے پڑھانے ذہن سازی کی ضرورت بچے گی. کچھ اپنی حرکتیں تو ٹھیک کریں نا. بات چیت کرنی ہے, کیا کرنی ہے. مطلب آپ نے حالات کیا کیے ہمیں بات چیت کرنے والے. ابھی اس بچی کو اٹھا کے اس کے ہاسٹل سے لے کر آ گئے ہیں. اس کے باپ کو دیکھیں, اس کی ماں کو دیکھیں. تب آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, شرم کریں. میم یہ بھی بتائیں, رات کو کل کی بات ہے, میں نے انٹرویو کیا اسلامی جماعت اسلامی کے دھرنے میں نے ایک کارکن کا. انہوں نے کہا ہمیں پولیس نے اٹھایا 15 بندوں کو, ترنول لے کے گئے. وہاں پہ انہوں نے کہا پی ٹی آئی کے کون ہیں اور جماعت اسلامی کے. تو 12 جو تھے وہ پی ٹی آئی کے تھے, وہ سوری جماعت اسلامی کے 3 پی ٹی آئی کے. تو انہوں نے ان 12 کو چھوڑ کے انہوں نے کہا جائیں آپ اپنے گھروں میں, اور 3 کو اٹک جیل لے گئے. آپ اس پہ کیا کہیں گی, اس کی فسطائیت مطلب دیکھیں یہ تو بہت ہی آبویس بات ہے نا. یہ تو کوئی چھپا ہی رہ نہیں گیا کہ ٹارگیٹ صرف عمران خان اور پی ٹی آئی ہے. یہ تو اب 2 سالوں میں صاف پتہ چل گیا ہے. ہر کوئی نکلتا ہے, دھرنا کرتا ہے, اپنی جلسے کرتے ہیں, مارچز کرتے ہیں, کہیں کچھ نہیں ہوتا. پی ٹی آئی صرف اتنا بھی کہہ دینا کہ جی ہم باہر نکلنے لگے, 144 لگ جاتا ہے. یہ تو کھلے عام سب کچھ کر رہے ہیں نا. مجھے صرف یہ اعتراض ہے کہ جب آپ اتنے کھلے عام سب کچھ کر رہے ہیں, پھر آپ محبتوں کی امیدیں مت رکھیں, پھر آپ بات چیت کی امیدیں نہ رکھیں, پھر آپ نفرت کی امید ہی رکھیں. کیونکہ یہ سب دیکھ کے ہمیں ہمارے بچوں کو بھی کچھ سکھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. مطلب میں نے تو اپنے بچوں کو اس لیے منع کر دیا تھا. میں اپنی امی کو کہتی تھی ان کو لے کے نہ آئیں. یہ اس طرح دیکھیں گے کہ پولیس ہر دفعہ ماں کو گرفتار کر کے لے کے جا رہی ہے, یہ کتنی نفرت کریں گے, یہ کس طرح کس ذہنیت کے ساتھ بڑے ہوں گے, کل کو اس ملک کے لیے کیا کریں گے پھر. اچھا میم یہ بتائیے گا کہ کل جو خان صاحب نے پروٹیسٹ کی کال خان صاحب نے بھی پارٹی کی طرف سے دی گئی تھی, احتجاج کی کال, تو اسلام آباد کے اندر بالکل احتجاج نہیں ہوا ہے. تو کیا کہیں گے اس کے اوپر کہ اسلام آباد کے لوگ جو ہیں وہ ڈرے ہوئے ہیں؟ پارٹی نے تو احتجاج تو کیا کرنا ہے, ہر دوسرے دن تو آپ 10 بندے اٹھا کے لے جاتے ہیں. ساری پارٹی تو ان کے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے ان کو چھڑانے کے لیے. خواتین تک نہیں چھوڑے. مجھے کوئی پوچھتا تھا, میں کہتی تھی نہیں بھائی ابھی اتنی کوئی بے شرمی نہیں آئی, اتنے کوئی حالات خراب نہیں ہوئے کہ خواتین کو اٹھانے تک آ جائیں گے. ابھی تو آپ نے مذاق بنا لیا ایسے جیسے عورتوں کی عزت مذاق ہے آپ کے لیے. آپ کسی کو بھی اٹھا کے لے جائیں, رات رکھیں اور کہیں گے جی ہم صبح بتائیں گے ہم نے کیا ایف آئی آر کی. یہ کب ہوتا تھا. مطلب ساری رات وہ بچی بھی کہتی ہے میں پوچھتی نہیں ہوں کہ مجھے کس کیس میں پکڑا, کیا ایلیگیشن ہے میرے پہ, ایف آئی آر دکھا دیں. اس کو بھی نہیں بتایا. میم 100 دن کی کارکردگی آپ کو بھی نظر آئی ہوگی. وہ تو لیپ ٹاپ پہ پورے جو ہے نا وہ پاکستان پنجاب کے اندر صرف بینر تھے 100 دن عوام کے لیے. پاکستان پیسہ بہت ہے جی, ہمارے پاس پیسہ بہت ہے, ہم لگا سکتے ہیں, یہ شوبازیاں کر سکتے ہیں ہم. خاندان پہ ہی جاتا ہے بندہ اپنے. میں تو اسمبلی میں بھی ان کی اسپیچ دیکھ کے حیران ہو رہی تھی کہ جیسے چھوٹے بچے نہیں ہوتے. میں نے ابو دیکھیں کمپیوٹر میں گئی نئی گیم, لیپ ٹاپ پہ ایک نئی گیم ڈاؤن لوڈ کر لی ہے, وہ دیکھیں اسپیکر صاحب, وہ دیکھیں اسپیکر صاحب. بھائی جب آپ پریکٹیکلی کچھ کر کے دکھائیں گے اب تب اتنا اچھلے نا. کمپیوٹر پہ تو آپ مجھے لیپ ٹاپ پکڑا دیں, میں 10 آپ کو 100 ایک دن میں پلان بنا کے دے دیتی ہوں, یہ بھی کریں گے یہ بھی کریں گے یہ بھی کریں گے. وہ جب ہو تو کریں نا. سارا پیسہ تو آپ اپنی ایڈورٹیزمنٹ میں لگا رہی ہیں, اور اس سے آگے آپ نکلیں, باہر نکلیں. لوگوں کو آپ کی اصلیت پتہ ہے, جتنے مرضی اشتہار لگا لیں. مریم نواز نے تو کہا ہے کہ پنجاب کی گلیوں کو بھی ہم دیا کریں گے روزانہ, کیا کہیں گے؟ 8 فروری کو عوام نے ان کو اچھا خاصا دھویا ہے, تو ان کے بعد ان کے پاس کام اب صرف گلیاں دھونے والا ہی بچتا ہے. ویسے تو یہی کہنا آپ کیا یہ چاہیں گی کہ اگر عام انتخابات ہوتے ہیں تو آپ ان کے خلاف الیکشن اسپیشلی مریم نواز کے اگینسٹ الیکشن لڑنا چاہیں گے جس حلقے سے وہ لڑیں گی؟ جی میں نے تو پہلے بھی الیکشن لڑنا تھا. میرے تو یہ کیس, میرے تو پیپر ہی اپروو نہیں ہونے دیتے تھے. مجھے سپریم کورٹ تک جانا پڑا, سپریم کورٹ تک ہم نے فائٹ کیا اس کیس کے لیے, لیکن وہ ایکسیپٹ ہی صرف 8 دن پہلے ہوئے, تو اس وجہ سے رہ گئی. انشاءاللہ اگلی دفعہ یہی ہوگا. میرا سوال یہ ہے کہ کیا جس حلقے سے وہ الیکشن لڑیں اسی حلقے سے کراؤں گی, پہلے بھی اسی حلقے سے کرائے تھے میں نے. پر وہ آپ کو پتہ ہے عدالتوں میں جو حال چل رہا ہے نیچے چھوٹی عدالتوں میں, تو میم یہ جو ابھی ججز جو ہے وہ کل جوائن کر لیں گے, تو ان کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیے اب مجھے جیسے میرا کیسز میں نے, میرے ابو نے اتنی ریٹس کی ہوئی تھی ہائی کورٹ میں, اتنی ریٹس کی ہوئی تھیں کہ مطلب میرے پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا بھی لگایا ہوا تھا ان پہ کہ اریسٹ کر لیا 2 کیسز کا بتا کے, پھر تیسرے میں کر لیا, پھر 3 کا بتا کے چوتھے میں بھی کر لیا. تو تب تک تو کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا عدالتوں میں. وہ تاریخیں 5-5 مہینے کی ڈل رہی تھی. مگر اگر اب فائنلی ججز نے, عدالتوں نے اسٹینڈ لے لیا ہے, اور ان کا فرض بھی یہی ہے, آپ اللہ کو جواب دیں. آپ اللہ نے آپ کو لوگوں کے حقوق کے لیے اگر ضامن بنایا تو آپ جواب دیں اللہ کو. آپ نے انصاف کرنا ہے, آپ انصاف کریں. ہم ریلیف تو مانگتے نہیں, ہم کہتے ہیں انصاف کریں. آپ انصاف کریں, ہم عدالتوں میں ہیں, ہم تو تیار ہیں, آپ انصاف کریں.